अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आसिम न्याज़ी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मेरे शो में। मैं हूं नौशीन यूसुफ, मेरे साथ है आसिम न्याज़ी, और आज हम बात करने जा रहे हैं एक अहम टॉपिक पे, और वो है जो टीएलपी के हवाले से या इंतहा पसंद शिद्दत पसंद जमातों के हवाले से जो पंजाब हुकूमत ने आज फ़ैसले किए हैं उनके ऊपर बात करते हैं। और शुरू में यहाँ से करूँगी कि मरीम नवाज़ की ज़ेर सदारत आज एक और अहम इजलास हुआ, 2 इजलास हुए, और जो दूसरा इजलास है उनके अंदर बहुत अहम फ़ैसले किए गए सूबे में अमन व अमान के हवाले से। और पंजाब हुकूमत ने जो एलामिया जारी किया उसके मुताबिक एहतजाज के नाम पर खून रेज़ी, शरंगेज़ी और फितना फसाद फैलाने वालों के ख़िलाफ़ घेरा मज़ीद तंग करने का हुकूमत ने फ़ैसला किया है, और रियासती रिट चैलेंज करने वालों को आहिनी हाथों से निमटने का भी फ़ैसला किया गया है। सबसे पहले इसमें आगाज़ जो है वो ये है कि बानी पीटीआई इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से, एक्स अकाउंट से कहा गया कि जो मुरीद के वाक़या था उसमें 400 से 600 लोग जो हैं उनकी जानें गई, जबकि हुकूमत क्लेम कर रही है कि वो 4 से 5 लोग गए। इसके ऊपर पंजाब हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ इश्तियाल अंगेज़ बयान देने पर पीका एक्ट के तहत जो है वो मुकदमा कायम किया जाएगा। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि आज एक और अहम जो फ़ैसले हुए हैं उनमें ये कहा गया है कि रियासत का हदफ फसाद है, कोई मजहबी जमात नहीं है, कोई अकीदा नहीं है, कार्रवाइयाँ सिर्फ उनके ख़िलाफ़ होंगी जो अमन व अमान के ख़िलाफ़ हैं, अमन व अमान को बर्बाद करने की तारीख़ है जिनकी। पंजाब में मसाजिद के मेंबरों और मदारिस के फोरम्स को नफ़रत, इंतशार या तशद्दुद के फ़रोग़ के लिए इस्तेमाल करने वालों के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी के तहत जो है वो मुकदमा दर्ज करने का फ़ैसला होगा। मदारिस के तक़द्दुस को मजरूह करने और बच्चों के जहनों में नफ़रत या तशद्दुद के बीज बोने वालों के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी के कवानीन के तहत ही कार्रवाई होगी। पंजाब हुकूमत ने एहतजाज के दौरान कीलों वाले डंडों, पेट्रोल बम और हर किस्म के असलहे पर मुकम्मल पाबंदी जो है वो आयद कर दी है। लाउड स्पीकर कवानीन की खिलाफ वर्जी पर फौरी कार्रवाई का फैसला किया गया है। पंजाब में सेक्शन 144 नाफिज कर दी गई है और खिलाफ वर्जी करने पर दहशत गर्दी के तहत ही मुकदमा दर्ज होगा। इसके साथ साथ पंजाब हुकूमत ने इंतहा पसंद जत्थों के सहूलतकारों और हामियों के खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई का फैसला किया है। बाज़ार, दुकानें या ट्रांसपोर्ट ज़बरदस्ती बंद कराने वालों के ख़िलाफ़ भी दहशतगर्दी के तहत एक्ट के तहत मुकदमा होगा। सोशल मीडिया पर नफ़रत अंगेज़ मवाद फैलाने वालों के ख़िलाफ़ पीका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज होगा। सोशल मीडिया पर शरंगेज़ी, नफ़रत और फितना फैलाने वालों के ख़िलाफ़ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी होगी। इंतहा पसंद ग्रुपों के हर गैर कानूनी सरगर्मी और मुकम्मल पाबंदी जो है उनके ऊपर आयद कर दी गई है। सिक्योरिटी इदारों को फौरी एक्शन के इख्तियार जो हैं वो तफवीज़ कर दिए गए हैं। ये फ़ैसले हैं जो पंजाब हुकूमत की जानिब से किए गए। आसिम, सबसे पहले ये बताएं कि इमरान खान के ट्विटर हैंडल के बारे के ऊपर उनके ख़िलाफ़ पीका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया जा रहा है, आप इस बारे में क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा नौशीन, इमरान खान साहब का बेशतर औकात हम देखते हैं कि ट्विटर की मालूमात पर ही बहुत सारे फ़ैसले वो कर डालते हैं। ये उनका जो है वो एक बहुत बड़ा उनके हिस्से में तमगा रहा है। हुकूमत में रहते हुए भी उन्होंने बहुत सारे वज़रा को और उनकी वजारतें और पार्टी ओहदे भी इसी बुनियाद पे बदले। तो मेरा ख़्याल है कि ये कोई नई चीज़ नहीं है। असल में बात ये कि शायद उन तक मालूमात दुरुस्त पहुंच नहीं रही, या वो जो लोग पहुंचा रहे हैं वो फिर जानबूझ के इस तरह की सिचुएशन क्रिएट करना चाह रहे हैं। हमने देखा कि जब अभी मुजाहरे हो रहे थे तहरीक लब्बैक की जानिब से, और उनका जब जुलूस वहाँ से निकला तो कत्ल व गारत गरी की बहुत सारी दास्तानें सोशल मीडिया पे आके सुनाई जा रही थी। मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो उन लोगों के ख़िलाफ़ भी क्रैकडाउन करना चाहिए जो कि सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए एक सरासमगी फैला रहे थे, खौफ व हरास फैला रहे थे, और झूठ का बाज़ार जिन्होंने गर्म कर रखा था और अफवाहों का। तो एक तो ये चीज़, बाकी खान साहब के ख़िलाफ़ फ़ैसला वो हुकूमत का फ़ैसला है, उस पर तो मेरा ख्याल है कि कोई कमेंट नहीं किया जा सकता जब तक कि उस पर कोई अमल दरामद नहीं होता। यकीनन जो झूठ बोल रहा है, अगर खान साहब को दुरुस्त मालूमात पहुंचाई गई थी और उसके बाद फिर भी वो इसरार कर रहे हैं गलत मालूमात पे, तो और उसमें सबसे तशवीशनाक बात जो मुझे नज़र आई कि तहरीक इंसाफ एक कौमी जमात है और पाकिस्तान के तमाम सूबों में यकसा मकबूल भी है और वहाँ से वोट भी लेती है, और उनका एक मजहबी जमात की और एक शिद्दत पसंद जमात की इस तरह से सपोर्ट करना कि जो जो उनका बयानिया था उसको इनके ऑफिशियल अकाउंट जो है वो मुहमेज़ का किरदार अदा कर रहे थे, बहुत ज़्यादा उसे जो है वो एक मुबालगा आरई की हद तक आगे भी बढ़ा रहे थे। तो ये एक बहुत तशवीशनाक अमल था, और इमरान खान साहब ने अगर बिल्कुल वही चीज़ की है तो मेरा ख्याल है कि पीका एक्ट हो या कोई भी हो,
اس میں جو خان صاحب سے پہلے براہ راست آ کے کر رہے تھے یا اب خان صاحب جان بوجھ کر رہے ہیں، تو اس کی تحقیقات بھی ہونی چاہیے اور سزا اور جزا کا عمل یہاں پہ جو ہے وہ رکنا نہیں چاہیے. اچھا عاصم، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اب جو حکومت نے فیصلہ کیا ہے، جتنے بھی مطلب دہشت گردی کے قوانین کے تحت مقدمات درج کرنے کا فیصلہ کیا، بچوں کو نفرت انگیز یا تشدد کے بیج ان کے ذہنوں میں بونے پر، مساجد یا ممبروں کے غلط استعمال کرنے پر، ان ساری چیزوں کے اوپر، اور واضح کر رہی ہے حکومت بار بار کہ کسی مذہب کے خلاف، کسی مذہبی فرقے کے خلاف نہیں، بلکہ یہ کارروائیاں ریاست کے خلاف جو مذہب کو استعمال کر رہے ہیں، جو ہدف ریاست جو ہے اس کا ہدف فساد ہے، کوئی مذہبی جماعت نہیں، مطلب فسادیوں کے خلاف یہ ایکشن ہے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں ہر مقدمے کا جو ہے کیس وہ دہشت گردی ایکٹ کے تحت جو ہے وہ کیا جائے گا؟ میرا خیال ہے دیر ہے درست ہے. ہم نے 2013 میں 2014 میں ان چیزوں کو جو ہے وہ بام عروج پر جاتے ہوئے دیکھا ہے، اور یہ ساری اسی سلسلے کی آج تک ایک کڑی ہے جو کہ جاری ہے. یہ فسادات مختلف شہروں کے اندر کرائے گئے اور کوئی کارروائیاں نہیں کی گئیں. اگر جو وہ حکومت پنجاب نے یہ فیصلہ کیا ہے تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے وہ پھر کوئی جو ہے وہ اس سیاسی کشمکش میں پھر سمجھوتوں کا شکار نہ ہو جائے، کیونکہ پاکستان کے عوام تنگ ہیں، پاکستان کے عوام ترقی چاہتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2014 میں جب چائنا کے پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے پاکستان کا دورہ کرنا تھا تو وہی نقطۂ آغاز ثابت ہونا تھا چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا، جس میں جو ہے وہ $46 ارب کی جو سرمایہ کاری بھی پاکستان میں آنا تھی. اور بعد میں 1 سال کے لیے وہ دورہ ملتوی ہو گیا اور پاکستان کو عالمی سطح پہ بھی جنگ ہنسائی کا سامنا کرنا پڑا. اس وقت کے وزیر اعظم بھاگ دوڑ کر رہے تھے. پاکستان کو لوگ جو ہے وہ ٹیررسٹ کی ایک سیف ہیون قرار دیتے تھے اور پاکستان میں کوئی 1 سینٹ لانے کو تیار نہیں تھا، چاہے جائے کہ چائنا لگ بھگ $50 ارب پاکستان میں لانے پر آمادہ تھا اور تیار ہو گیا تھا. لیکن اس وقت جو ہے وہ ان کو دورہ روکنا پڑا، جو کہ بہت بڑی شرمندگی کا باعث بنا. اب جو ہے اگر اس طرح کا اقدام کیا جا رہا ہے، یہ مذہبی شدت پسندی بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کا تدارک ہونا چاہیے اور مسجد جو کمیونٹی سینٹر ہے مسلمانوں کے لیے، اور وہاں سے جو لوگوں کو ہدایت جو ہے وہ اس کی بات کی جانی چاہیے، لوگوں کو جو ہے وہ تلقین کی جانی چاہیے کہ وہ کس طرح سے اپنا طرز زندگی اپنائیں. یہاں پہ بالکل اس کے برعکس سارا کچھ ہو رہا ہے. تو اگر اس طرح کے اقدامات کیے جا رہے ہیں یہ قابل ستائش ہے. اچھا عاصم، ایک اور بات ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ غیر قانونی سرگرمیوں پر جو ہے وہ تو پابندی عائد ہے انتہا پسندوں کی، سیکیورٹی اداروں کو فوری ایکشن کے اختیارات دیے گئے ہیں. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ مطلب سیکیورٹی اداروں کے بارے میں سوالات اٹھ جاتے ہیں جب وہ فوری ایکشن کرتے ہیں. دیکھیں بڑی عجیب سی بات ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں اسلام آباد کے اندر فیض آباد میں جب کہا جاتا ہے کہ جی ان دھرنوں کو روکنا ہے، یا یہ لوگ اتنے زیادہ دنوں تک 10 دن تک رستے روک کے بیٹھتے ہیں اور ان کے مطالبات واضح بھی نہیں ہوتے، سیکیورٹی اداروں کے پاس اختیارات ہی نہیں ہوتے. کیوں کہ جی مذاکرات ہو جائیں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ افہام و تفہیم سے معاملات حل ہوں گے. دیکھیں عوام کا رستہ روکنا، بیماروں کا رستہ روکنا اور لوگوں کا کاروباری زندگی معطل کر دینا اور پوری زندگی مفلوج کر کے رکھ دینا، یہ جو ہے وہ ایک کرائم ہے اگینسٹ دا پیپل آف پاکستان اور اگینسٹ اسٹیٹ آف پاکستان. تو اس کو جو ہے وہ بہت پہلے ہونا چاہیے تھا. میں دوبارہ کہوں گا کہ اللہ کرے یہ کام کر لیں. اس طرح کا اقدام جو ہے وہ قابل ستائش ہے. اچھا عاصم، جیسے عاصم سے میری بات ہو رہی تھی اور میری بھی کچھ لوگوں سے بات ہوئی جب یہ اعلامیہ میں نے دیکھا، جب یہ پوائنٹس دیکھے جو کہ پنجاب حکومت کے سامنے آئے ہیں، تو بہت سارے لوگوں نے کہا یہی بات کہی کہ ایک درست فیصلہ ہے، اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے، کیونکہ کسی مذہب کے خلاف کوئی کارروائی نہیں چاہتا، بلکہ جو فساد کر رہے ہیں لوگ، جو مستقل ہمارے پنجاب میں ایک وجہ بنی ہوئی ہے انتشار کی، لوگ ڈر جاتے ہیں، خوفزدہ ہو جاتے ہیں جب بھی ٹی ایل پی کی جانب سے یا کسی بھی شدت پسند جماعت کی جانب سے کوئی احتجاجی مظاہرے کی بات کی جاتی ہے. تو میرے خیال میں حکومت پنجاب نے کافی سٹرن ایکشن لیے ہیں جو ماضی میں ہم نے کبھی نہیں دیکھے، اور میرے خیال میں اس کے اوپر اگر عمل درآمد ہو جائے تو یقینی طور پہ پنجاب کے لوگ جو ہر وقت ابھی بھی سارے لوگ میسیجز کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں کل کچھ ہو تو نہیں جائے گا، اسکولز بند تو نہیں ہوں گے، سڑکیں بند تو نہیں ہوں گی، لوگ اتنے خوفزدہ ہیں، لوگ ڈر رہے ہیں، بچوں کو اسکول نہیں بھیجنا چاہتے. تو وہ خوف کی فضا شاید یقینی طور پہ کم ہو اگر کوئی سخت کارروائی ہو اور حکومت جو ہے اپنے فیصلوں پر جو وہ کر رہی ہے اس پر عمل درآمد کرا سکے.